नाना साहब ये जानना चाहते हो कि जनवरी में जो प्रोबेबिलिटी पहले शो की जा रही थी काकड़ साहब की जानिब से, इलेक्शन कमीशन ने वैसा ही ऐलान किया है, ये शेड्यूल दिया है, वोटर को इंगेज करना पार्टीज के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा आपके ख्याल में, और चीफ जस्टिस कैसे रिएक्ट करेंगे? देखिए जी, आइन के तो खिलाफ वर्जी हो गई है, सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा, फाइनली वहीं पे तय होगा। सुप्रीम कोर्ट के लिए भी मुश्किल हो जाएगा कि आइन की वाज़ेह शिक़ है 90 रोज़ की, उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला कैसे दें। और रिकनसाइल जैसे बात की हमारे दोस्त ने, तो वो रिकनसाइल करना बहुत बड़ा एक जूरिस्प्रूडेंस का मसला बनेगा, लेकिन ये फ़ाइनल जो डिसीजन है वो सुप्रीम कोर्ट का ही होगा और वो रास्ता निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते। लेकिन इस वक्त ये लोग रेलेवेंट जो हैं वो सबसे इम्पॉर्टेंट तो है तहरीक इंसाफ। केपी और पंजाब में 50% से ज़्यादा, बाज़ सर्विस के मुताबिक 60% उनकी मकबूलियत है। तो मोस्ट रेलेवेंट जो एक्टर है इस सारे सीन में वो तो है पीटीआई, और पंजाब में दो ही पहलवान हैं, एक पीटीआई और एक नून लीग। अब अगर आप मेरी जहाँ तक इतला है कि पीटीआई से भी, उसकी लीडरशिप से भी बातचीत बिहाइंड द डोर्स चल रही है। आज मोहम्मद अली दुर्रानी ने भी सदर अलवी से दूसरी बार मुलाकात की है। उन्होंने 3 बुनियादी बातें, पाकिस्तान, जमहूरियत और फ़ौज, यानी फ़ौज पर तनकीद ना की जाए, जमहूरियत पे कायम रहा जाए, गैर जमहूरी सेटअप ना लाया जाए, और पाकिस्तान की सालमियत और नज़रियाती तौर पे उसके साथ यकजहती का इजहार किया जाए, उसको रीअफर्म किया जाए। तो इन 3 बुनियादों पे जो बातचीत हो रही है, और ये भी बातचीत है कि कोई शायद अटक से भी बीच में पैगाम रसानी हो रही है। अच्छा। और कोई दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश वो तो ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब ने तो ये एक तरह से उनको बेल आउट कर दिया ना, एक ऐसी बात करके उन्होंने तो कहा उन्होंने अकेला ऑप्शन, तो उन्होंने कहा आप अकेला ऑप्शन, वो नहीं थे तो आप कैसे हो गए? अब नवाज शरीफ तो ये समझ रहे थे ना कि वो उन्होंने अपनी तमाम ऑप्शंस खत्म कर दिए, अब मैं ही हूँ। हाँ। तो मेरे अलावा इनके पास कुछ है ही नहीं, तो अब मैं खुल के खेलूंगा। अच्छा, उन्होंने ऐसी बात की तो इधर भी रास्ते खुल गए जाना, एस्टैब्लिशमेंट को होश आया होगा कि हम क्या करें। हाँ, नहीं, और फिर ये कि हर जगह, हर इदारे में मुख्तलिफुल ख्याल लोग मौजूद हैं और डिस्कशन होती है कि इस तरह एक बहुत बड़ी पार्टी को आप बिल्कुल इग्नोर करके मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं ला सकते, और सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा तो फिर माशी इस्तेहकाम भी नहीं होगा। बिल्कुल खुली सी बात है, हज़ारों दफ़ा कही जा चुकी है। तो तहरीक इंसाफ जो है उसके साथ मामलात क्या रुख इख्तियार करते हैं, ये बहुत अहमियत की हामिल बात है। नवाज शरीफ को तो बहुत रिलीफ मिल गया एक लिहाज से कि उनकी सबसे बड़ी मुखालिफ जमात जो है उसको हुकूमत से पहले, वक्त से पहले निकाल दिया गया। उनके लीडर्स कई गिरफ्तार हैं, कई रूपोश हैं, कोई नहीं तो अब जो केसेस खुल रहे हैं, केसेस चल रहे हैं। नहीं, अब जो केसेस खुल गए हैं नैब के, अब लेकिन ये जो फैसला आ गया इसने उनके लिए, और अब देखें, इनको ख्याल था कि वो आएंगे, अशतर और साफ अली ने कहा गिरफ्तार नहीं होंगे, ज़ीरो रिस्क हो गया, सीधा वो जाएंगे, जाके खिताब करेंगे। लेकिन मुझे लगता है बहुत मुश्किल है। एक आदमी को 10 साल की सज़ा हुई हुई है और फिर वो 4 साल से मफरूर और इश्तिहारी है, उसको अदालतें किस तरह आउट ऑफ वे जाके रिलीफ दें कि उसको अरेस्ट, वो सरेंडर ना करे और सीधा जाके वो अपना रैली से खिताब करे। तो कानूनी मुश्किलात भी हाइल हैं, और यकीनन ये बातें भी अब डिस्कस हो रही होंगी नए हालात में। और फिर ये कि हम सुन रहे हैं कि नून लीग में भी सख्त जो है इस वक्त इंतशार भी है। लाहौर में ख्वाजा साद रफीक भी कुछ खुश नहीं हैं, और बहुत से। कैसे पता चला आपको? नाना बस अब ये तो अंदरूनी खबरें राना साहब के पास होती है, कोई इक्का दुक्का मुझे भी मिल जाती है। अच्छा, तो कुछ लोग तो पहले ही नहीं, आप सही बात करें। आप सही बात नहीं कर रहे। अच्छा, नहीं तो यानी कि सिविल बालादस्ती फिर नून लीग क्या समझती है, कैसे आएगी अगर नवाज शरीफ साहब की लाइन को टो नहीं किया जाएगा? देखें, सिविल कोई एक दिन में तो नहीं होती, हथेली पे सरसों नहीं जमा करती। एक ट्रांजिशन है, जमहूरियत का अमल है, पाकिस्तान ट्रांजिशन में है। जमहूरियत आहिस्ता आहिस्ता, हम जमहूरियत की तरफ बढ़ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की तरफ बढ़ रहे हैं। 75 साल हुए हैं। देखिए, कौमें तो 100-200 साल में बनती हैं, ठीक है, हमें तो सिर्फ 75 साल ही हुए हैं। इतना हौसला हमारी जिंदगी में नहीं होगा। हो जाएगा, आपकी जिंदगी में हो जाएगा। मेरी कौन सी नाक वाली, सांप वाली जिंदगी, इतनी कम उम्र है आपकी जिंदगी। ये फिर बात वहाँ जा रही है, ये रेड लाइन है। चलें, आपसे नक्शा खिंचवाते हैं, आपसे जायचा बनवाते हैं नवाज शरीफ साहब की वापसी का, कि तारीख चेंज होगी या उसी पे कायम रहेंगे, क्योंकि जब शेड्यूल आ गया तो मतलब इलेक्शंस का इनेकाद होने जा रहा है। देखें, आपने कहा था कि शहबाज शरीफ को वापस आके पता नहीं था कि वो नवाज शरीफ क्या बयान दे देंगे।
اب نواز شریف کو خود بھی شاید پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا بیان دے نہیں ایک منٹ، ایسا تو نہیں کہ وہ ٹیسٹ کر رہے تھے کہ بیان دے کے دیکھتے ہیں کہاں تک گھنٹیاں بجتی ہیں، ایسا تھا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ نواز شریف ایک خاص کیفیت میں ہوتے ہیں. ان کے پیر صاحب نے انہیں منع کیا تھا کہ ایسی باتیں نہیں کرنی، لیکن پیر صاحب کی بات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے انہوں نے ایسی باتیں کی. ہو سکتا ہے پیر صاحب کے تعویذ میں ہاں وہ تعویذ ان کو کہا گیا ہے کہ وہ گلے میں باندھ کے رکھا کریں، بازو پہ بھی باندھا کریں، گھول کے بھی ایک دفعہ پیا کریں، لیکن نواز شریف صاحب کبھی کبھی بھول جاتے ہیں گھول کے پینا. نہیں، وہ شہباز شریف صاحب 1 مہینے تک پلاتے رہے لیکن جیسے ہی وہ مس ہوئے، ہاں وہ مس کر گئے وہ. تو اب پیر صاحب ان کو کچھ دوبارہ سے پھونکے شکے ماریں گے، تعویذ نے نقش کہتے گنڈا تعویذ کریں گے تو وہ شاید واپس ہی آ جائیں پاکستان. لیکن اگر پیر صاحب نے کہا نہیں ہن نہیں میں تیرے نال، تو میری خلاف ورزی کی ہے تو میں پھر نہیں ہوں تیری مدد تو کرنی. پھر شہباز شریف صاحب کو تو نہ نہیں ہوگی نا، انہوں نے تو نواز کچھ نہیں شریف کو تو کہا. عوام نے نہ کی ہوئی ہے، اس بیچارے کو کیا ہے، وہ تو 2% لوگ بھی اس کو نہیں پسند کرتے. اصل تو لیڈر ہے نواز شریف، اور وہ جس کا نام ہم لے نہیں سکتے. تو ان 2 پہلوانوں کی لڑائی ہے. تو اگر ان 2 پہلوانوں میں کوئی، لیکن نواز شریف صاحب اور جن کا نام آپ کہہ رہے ہیں نہیں لے سکتے، ان دونوں نے کام تو ایک ہی کیا ہے نا. ہاں کام تو تقریباً تو مل کے کر لیں. جب پہلوان بڑا ہو جاتا ہے نا تو پھر وہ ذرا آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، فرینکسٹائن بن جاتا ہے. نہیں، ایک نے 3 بار کیا ہے، ایک نے ابھی صرف پہلی بار کیا ہے. لیکن دیکھیں پاکستان کی فائدہ اسی میں ہے کہ تمام جو بڑے سیاسی پلیئر ہیں ان کے اور ریاست کے درمیان ہم آہنگی ہو، اور وہ ایک ایسا کوئی راستہ متعین کر لیں، اس پہ طے کر لیں، درمیانی راستہ ہو، سب لوگ مل کر آگے بڑھیں. ورنہ ملک میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا، نہ معاشی ترقی ہوگی. جو ہم انویسٹمنٹ سوچ رہے ہیں، سعودی عرب سے آئے، متحدہ عرب امارات سے آئے، قطر سے آئے، بحرین سے آئے، تو تقریباً $100 ارب کا ہم سوچ رہے ہیں کہ 25-25 کر کے آ جائیں تو ملک آگے بڑھے. بہت مشکل حالات ہیں ملک کے. ایشیائی ترقیاتی بینک نے کہا ہے صرف 1.9% گروتھ ریٹ ہوگا اگلے اس سال میں 23-24 میں. اور کیا ہے کہ مہنگائی کی شرح جو ہے 25% سے زیادہ ہوگی، یعنی 2 کروڑ لوگ مزید غربت سے نیچے چلے جائیں گے جب اتنی مہنگائی ہوگی. پہلے ہی لوگوں کا بہت برا حال ہے. تو سیاستدانوں کو کوئی اپنے اختلافات کم کرنے چاہیے. مجھے پیپلز پارٹی کی اپروچ خاصی پازیٹیو لگ رہی ہے. وہ پی ٹی آئی کو کی طرف بڑھتے انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک پازیٹیو بات ہے. یہ جو پارلیمانی جمہوریت ہے یہ انقلاب کا نام نہیں ہے. اس میں آپ فرینڈلی اپوزیشن ہوتے ہیں. ایک پارٹی کا نقطہ نظر ہے، دوسری پارٹی کا دوسرا نقطہ نظر ہے. جسے عوام ووٹ دے دیں وہ حکومت بنا لے، جو الیکشن ہوں پھر حکومت تبدیل ہو جائے. یہ کوئی خونی انقلاب کا یا کوئی ریولوشن کا سسٹم نہیں ہے. سلو اینڈ سٹیڈی. ہاں تو اس میں اگر پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف میں فاصلے کم ہو رہے ہیں تو یہ ملک کے لیے بہتر ہوگا. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کو اور پارٹیوں کے ساتھ بھی فاصلے کم کرنے چاہیے. ریاست اور تحریک انصاف کے درمیان بھی کوئی صلح صفائی ہوگی تو ملک آگے بڑھے گا. اگر یہ صلح صفائی نہیں ہوئی تو ملک کا بہت نقصان ہوگا. میں بہت سنسیریٹی کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف اور ریاست کے درمیان صلح صفائی ہونا اس ملک کے طویل مدتی مفادات میں ہے، اور فوری طور پہ بھی حالات اسی وقت ٹھیک ہوں گے جب یہ صلح صفائی ہوگی.